बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कौमी दस्तक न्यूज़ के साथ में हूं मैं नज़ारा। रू करते हैं खबरों का। बातस्लीमात डिप्टी डायरेक्टर तालुकात आम हुकूमत पंजाब बहावलनगर ढरावाला रोड तहसील चिश्तियाँ और तहसील हरुणाबाद पर तजावीज़ात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन। बहावलनगर से मलिक अब्दुल लतीफ़ चौहान। कौमी दस्तक न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बोन और असिस्टेंट कमिश्नर की ज़ेर निगरानी ढरावाला रोड तहसील चिश्तियाँ और तहसील हरुणाबाद रात के तक तजावीज़ात के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन किया गया। इस मुहिम में डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बोन, तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर, मुतल्लिका महकमों के अफसरान, म्यूनसिपल कमेटी, पुलिस और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारे शरीक हुए। सड़कों पर कायम गैर कानूनी तामीरात, दुकानों के आगे बढ़े हुए थड़े और दीगर रुकावटें हटा दी गई। ट्रैफिक की रवानी को बेहतर बनाने के लिए गैर कानूनी स्टैंड्स और गैर मजाज पार्किंग को भी खत्म कर दिया गया। भारी मशीनरी के जरिए सरकारी अराजी पर कब्जा करने वाले नासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई की गई। डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बोन ने इस मौका पर कहा कि तजावीज़ात के बाइस शहरियों को दरपेश मुश्किलात का मुकम्मल खात्मा किया जाएगा। उन्होंने वाज़िया किया कि ऑपरेशन बिला इम्तियाज जारी रहेगा और कानून शिकनी करने वालों को किसी सूरत रायत नहीं दी जाएगी। कमिश्नर ने कहा कि शहर की खूबसूरती और सड़कों की कुशादगी को यकीनी बनाने के लिए मुस्तकिल बुनियादों पर निगरानी जारी रहेगी। उन्होंने अवाम से भी अपील की है कि वो तजावीज़ात के खात्मे में इंतजामिया का साथ ताउन करें ताकि शहर को साफ सुथरा और बेहतर बनाया जा सके। मकामी शहरियों ने इस कार्रवाई का खैर मकदम करते हुए इंतजामिया की काविशों को सराहा और उम्मीद जाहिर की कि मुस्तकबिल में भी ऐसे इकदाम जारी रहेंगे। सरगोदा की तहसील साहिवाल से रिपोर्ट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ हुसैन कुरैशी। पिका एक्ट के खिलाफ इलाकाई सहाफ़ी मुत्तहिद हैं। हुकूमत मतनाज़ा एक्ट के खात्मे के लिए इक़दाम उठाए। सहाफ़ियों को हक़ाइक़ लिखने और बोलने से मना करने के लिए पिका एक्ट का नफाज अमल में लाया गया। आज़ादी सहाफ़त को दबाया नहीं जा सकता। इन हयात का इजहार सदर साहिवाल प्रेस क्लब, अरशद शाकर, दीगर सहाफ़ियों इकबाल नदीम, उसामा इस्माइल, राना अनवर हयात, हुसैन कुरैशी, हाजी अशरफ जोया, हुसैन साबर अवान, मकसूद खाशमी, मेहदी हसन नथोका और दीगर ने मुश्तरका इजलास से खिताब करते हुए कहा कि आज़ादी सहाफ़त के लिए जदोजहद जारी रखी जाएगी। आज हमारी आवाज़ को दबाने के लिए हमें ब्लैकमेल किया जा रहा है। आज़ादी सहाफ़त का गला दबाया जा रहा है। सहाफ़ी बरादरी मुल्क की एहतजाज में भरपूर शिरकत करेगी। मिंजराबाद थाना मैक्लोडगंज की हदूद में रस्म मेहंदी में असलह की नुमाइश और फायरिंग का मामला। मौजा भोंगा तिजका में रस्म मेहंदी में फायरिंग से 13 साला लड़का जख्मी। पुलिस शाहजेब नामी नौजवान की पंटली पर पिस्टल का फायर लगा, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। अंसर, जाहद, मोहम्मदीन और शान चौहान समेत नामालूम मुलजमान मौके से फरार होने में कामयाब। मैक्लोडगंज पुलिस ने इरशाद नामी दुल्हा के वालिद अमीर को हिरासत में ले लिया। मुकदमा दर्ज। मैक्लोडगंज पुलिस ने मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारना शुरू कर दिए। मज़ीद खबरनामे में खबर शामिल करते हैं। सक्कर से हमारे सिटी रिपोर्टर नज़ाकत अली की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई वज़ीर तवानाई सैयद नासिर हुसैन शाह ने कहा है कि सिंध हुकूमत अवाम के फलाह बहबूद के लिए मुख्तलिफ मनसूबे पर काम कर रही है। सक्कर के तरक्याती मनसूबे भी जल्द मुकम्मल होंगे। सनतकारों, ताजरों को तहफ़्फ़ुज़ात के तरजीही बुनियादों पर हल किया जाएगा। सदर मुमलकत आसफ अली जरदारी और PP चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की खुसूसी हदायत पर अरकान असम्बली अपने हल्का के अवाम से राब्ते में रहते हैं और दरपेश मसाइल को फौरी तौर पर हल करने के लिए मुस्तर इक़दामात कर रहे हैं। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने ऐवान सनत और तजारत सक्खर के एग्जीक्यूटिव मेंबर मलक मोहम्मद जावेद, इमरान बंदहानी, काशिफ शहरियार और दीगर से मुलाकात के दौरान बातचीत करते हुए किया। सनतकारों के सक्खर में रोड रास्तों की तबाहखाली, तरक्याती काम अधूरे रहने, अवाम को दरपेश मसाइल के हवाले से तफसीली तौर पर सूबाई वजीर को आगाह किया। सैयद नासिर हुसैन शाह ने कहा अवामी खिदमत का सफर जारी और सारी रहेगा। सनत और तलीम के मैदान में सिंध हुकूमत दीगर सूबों से आगे निकल गई है, जबकि अवाम को बुनियादी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने के लिए भी मुख्तलिफ मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम जारी है, जो कि जल्द पाया तकमील तक पहुंचेंगे और अवाम को फ़ायदा होगा। सनतकारों की जानब से निशानदेही करदा मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। इस मौका पर उन्होंने मुतल्लिका महकमों के अफसरान को निशानदेही करदा मसाइल हल की हदायत भी दी। चीचावतनी इंसाफ प्रेस क्लब चीचावतनी में मुबारकबाद का सिलसिला जारी। पंजाब प्रेस क्लब चीचावतनी के अहदेदारान और मेंबरान की इंसाफ प्रेस क्लब चीचावतनी आमद। परवेज़ जोया सदर, रशीद अहमद ऑफिस सेक्रेटरी, इमरान अली फाइनेंस सेक्रेटरी, साजिद सईद सदर मिनॉरिटी अफेयर डिस्ट्रिक्ट साहिवाल, इरफान जॉइंट सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट साहिवाल, शमून फौजी पादरी कंज गुल ARPC चर्च, जवेद खान नायब सदर मिनॉरिटी अफेयर, वहीद सईद, शमून शराफत, अरशद रियासत की इंसाफ प्रेस क्लब आमद। तमाम अहदेदारान और मेंबरान को मुबारकबाद पेश की और फूलों के हार पहनाए।
سرگودا سے محمد رمضان کی رپورٹ کے مطابق کمپریہنسو اسکول گرلز کیمپس سلام والی میں جماعت دہم کے اعزاز میں الوداعی تقریب اور نمایاں کارکردگی دکھانے والے طالبات میں انعامات تقسیم کیے گئے اور پرتکلف ظہرانہ دیا گیا۔ تقریب میں ڈائریکٹر کمپریہنسو اسکول چودھری اکرام اللہ وڑائچ، پرنسپل گرلز کیمپس سرگودا میڈم بشرا نوید، پرنسپل گرلز کیمپس سلام والی میڈم شبین، میڈم نورین اور میڈم سنبل، میڈم ربینہ سمیت محکمہ تعلیم اور دیگر شعبہ جات سے منسلک خواتین، کالج سٹاف، طالبات اور والدین کی بڑی تعداد موجود تھی۔ شروع تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ تعلیم انسان کا زیور ہے۔ موجودہ دور میں لڑکیوں کو تعلیم کا حصول اور زندگی کے ہر شعبہ میں اپنے مثبت کردار کو ادا کرنا وقت کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ کمپریہنسو گروپ آف اسکولز تعلیم کے فروغ اور بہترین اعلیٰ اخلاقی اقدار کو بڑھان چڑھانے میں ہمہ وقت مصروف عمل ہے اور پاکستان کو کونے کونے میں خدمات سر انجام دے رہا ہے۔ اس موقع پر اساتذہ اور طالبات کو بہترین کارکردگی پر انعامات سے نوازا گیا، جبکہ طالبات نے ٹیبلو کے ذریعے وطن عزیز سے محبت کا اظہار اور ملی نغمے پیش کیے۔ بہاولپور سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے کرائم رپورٹر سعید نعیم شاہ سے ریجنل پولیس آفیسر رائے بابر سعید اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اسد سرفراز خان کے احکامات۔ تھانہ مسافر خانہ پولیس کی کامیاب کارروائی، چوری، ڈکیتی اور سرقہ بالجبر کی متعدد وارداتوں میں ملوث سعید کٹانہ گینگ کا سرغنہ 5 ساتھیوں سمیت گرفتار۔ ملزمان سے 2 کروڑ روپے سے زائد کا ڈکیتی، سرقہ شدہ سامان، نقد رقم برآمد۔ RPO بہاولپور اور DPO بہاولپور کے واضح احکامات ہیں کہ عوام الناس کو لوٹنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ جرائم پیشہ افراد کا تعاقب جاری رہے گا۔ SDPO صدر سرکل بہاولپور کی میڈیا سے گفتگو۔ تفصیلات کے مطابق SDPO صدر سرکل بہاولپور نے تھانہ مسافر خانہ میں پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ ریجنل پولیس آفیسر رائے بابر سعید اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اسد سرفراز خان نے SHO تھانہ مسافر خانہ محسن سردار کو چوری، ڈکیتی اور سرقہ بالجبر کی بڑھتی ہوئی وارداتیں کنٹرول کرنے کے احکامات جاری کیے۔ SHO تھانہ مسافر خانہ نے جدید ٹیکنالوجی کے استعمال اور مؤثر حکمت عملی سے اسپیشل ٹیم جن میں سب انسپکٹر اشتہار احمد، سب انسپکٹر رانا منیر احمد سمیت ٹیم تشکیل دے کر چوری، ڈکیتی اور سرقہ بالجبر کی متعدد وارداتوں میں ملوث سعید کٹانہ گینگ کے سرغنہ کو 5 ساتھیوں سمیت گرفتار کر لیا۔ پاک پتن چند پیر روڈ شبیر چوک کے قریب تیز رفتار موٹر سائیکل اینٹوں سے بھرے ٹرالے سے جا ٹکرائی۔ ٹریفک حادثے میں 2 افراد جاں بحق، 1 شدید زخمی۔ حادثہ اتنا شدید تھا کہ موٹر سائیکل پر سوار 2 افراد موقع پر ہی جاں بحق۔ پاک پتن چند پیر روڈ شبیر چوک کے قریب تیز رفتار موٹر سائیکل اینٹوں سے بھرے ٹرالے سے جا ٹکرائی۔ ٹریفک حادثے میں 2 افراد جاں بحق، 1 شدید زخمی۔ حادثہ اتنا شدید تھا کہ موٹر سائیکل پر سوار 2 افراد موقع پر ہی جاں بحق، جبکہ 1 شخص شدید زخمی ہو گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی گاڑیاں اور پولیس جائے حادثے پر پہنچ گئی۔ جاں بحق افراد کی شناخت 25 سالہ علی حسن اور 52 سالہ محمد اکرم کے نام سے ہوئی۔ جاں بحق اور زخمیوں کو ڈسٹرکٹ ہسپتال منتقل کر دیا۔ اسلام آباد سے نزاکت علی چوہان کی رپورٹ کے مطابق امن ترقی پارٹی کے چیئرمین محمد فائق شاہ نے مطالبہ کیا ہے کہ امن اور استحکام کے لیے ایک مشترکہ بورڈ بنایا جائے جہاں حکومت، اپوزیشن، عدلیہ، انتظامیہ اور عسکری اداروں سمیت عوام کی نمائندگی کے طبقات شامل ہوں۔ سیاسی اور معاشی استحکام ترقی کے لیے ضروری ہے اور امن ہی سے پاکستان کو مضبوط بنا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کر کے مل بیٹھ کر مشترکہ معاہدے کیے جائیں، اس کے بغیر نتائج نہیں نکلیں گے۔ محمد فائق شاہ نے کہا کہ ملکی مفادات میں رکاوٹیں کھڑی نہ کی جائیں۔ سیاست، حکومت اور انتظامیہ تمام کا فوکس عوام کا اختیار اور انصاف ہونا چاہیے۔ جمہوری اقدار کے مطابق تنقید، روڈ میپ اور حمایت اصل جمہوریت ہے۔ موجودہ حکومت میں صلاحیت نظر نہیں آتی۔ مشترکہ قیادت ہی استحکام لا سکتی ہے۔ 7 دہائیوں کی ناکام پالیسیوں، اقدار کی رساکشی اور معاشی اور معاشرتی تقسیم کے نقصانات سے سبق سیکھیں۔ آگے بڑھنا ہے تو عوام کو اختیار اور انصاف دینا ہوگا۔ جمہوریت کو اصل شکل میں لے کر چلنا ہوگا۔ کچلنے، دبانے اور اخلاق بدحالی سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ امن ترقی پارٹی سیاسی اور معاشرتی استحکام کے لیے سیاسی شعور اور جمہوری جدوجہد کر رہی ہے۔ منشور اور پروگرام کو نافذ کیا جائے، استحکام آئے گا، ترقی ہوگی اور عوام کو اختیار ملے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے قومی دستک نیوز۔